हमारे जैसे खर कहते हैं फारसी में गद्दे को खोता थे तुझसे बेहतर है। ये अक्सरियत लंबे और जो बहुत ज़्यादा मोटे होते हैं ये बेअकल होते हैं। इन खबीसों में अकल नहीं होता, अकल इस्तेमाल नहीं करते। मुझे लगता है इसका अकल जो है ना पेट में, मुँह में नहीं से कहूँगा कि ये बाबा किस बात की कर रहे होते हैं नीचे। वाह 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 वाह, लगता है इसने कोई वो मुल्हद से मनाजरा जीत लिया है या किसी बहुत बड़े नीचे से लगता है ऐसे किसी ने टीका लगाया ना ऊँट से। ये ऊँट की शक्ल वाला, इसको तमीज़ भी नहीं है मिंबर पे आने की, बैठने की, बोलने की। आले मोहम्मद पे तोहमतें लगाता है, तौहीन करता है। ये कहता है मैं फज़ाइल पढ़ा, वो फज़ाइल जहल मुल्क का, ये फज़ाइल मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अलिहा, अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले तो हम्द है उस परवरदिगार की जिसने हमें इंसान बनाया और इंसान बनाने के बाद मोहम्मद व आलि मोहम्मद का मुहिब बनाया। खूब नाज़रीन मोहतरम, एक ज़ाकिर है जिसका नाम है गयूर साबिर। बिला तख़ीर आप उसका एक कलम मुलाज़ा फरमाएँ किस तरह वो जहलाना गुफ्तगू कर रहा है, फिर उसके बाद हम भी बात करें। यकीनन बड़े ईमान पहले भी यही कि न ज़हूर थी ने नाज़िल थे न और यकीन इजाफा थी उसी कमी न थी। अगर नाज़िल नहीं थे तो दीवार फटी क्यों है? दीवार का फटना ही शायद दलील है जो ये नाज़िल थी ने नाज़िल थी ने अगर इन नाज़िल न थी बनावदा अली दी मां कनाई काबे न वेंदी। अली दी मां कनाई ते काबे दे बाहरों आके साइण में तू हाथ में पूछा जा कीते ए देखो हथे कपड़ा कोई नहीं मेरी साइण ज़माने को साइण में जावण ना पई वेंदी मैं चावण पई वेंदी। नाज़रीन मोहतरम, आपने कलम मुलाज़ा फरमाया कि मासूफ किस तरह मुगालता दे रहा है, जहलाना गुफ्तगू कर रहा है कि मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा नहीं हुए बल्कि नाजिल होते हैं, इनका ज़हूर होता है। आपने मुलाज़ा फरमाया, मैंने उसका मफ़हूम बताया आपको। तो गयूर साबिर साहब से और जो इस तरह का अक़ीदा रखने वाले हैं, मैं सबसे पहले तो एक सवाल उठाता हूँ, उसका जवाब का मैं मुंतज़र रहूँगा कि ये कब देते हैं। सवाल हमारा ये है कि मौलूद काबा का मतलब क्या है? मौलूद काबा का मतलब क्या है? ये आप जिस जगह से तलाश करें, लुग़त से देखें, गूगल से सर्च करके इसका मतलब तलाश करें कि मौलूद काबा का क्या मतलब है। उसके अलावा मैं नाज़रीन से गुजारिश करूँगा कि अगर मौला अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाजिल हुए हैं, ज़हूर हुआ है उनका, तो अली इब्न अबी तालिब कहना ये गलत हो जाएगा, क्योंकि जिस चीज़ का ज़हूर हुआ है उसका बाप नहीं है। अगर ज़हूर हुआ है यानी काबे की दीवार फट गई है और मौला आ गए हैं, तो उसकी वालदा नहीं है, उसका बाप नहीं। तो ये कहना कि अली इब्न अबी तालिब, ये गलत हो जाएगा, नौज़ुबिल्लाह। और मौला अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर जंग में फ़ख्र से कहते थे मैं अबू तालिब का बेटा हूँ, मेरी माँ ने मेरा नाम हैदर रखा है। तो नौज़ुबिल्लाह अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम झूठ बोलते थे, उधर से कहते थे मेरी माँ ने मेरा नाम हैदर रखा है, तो माँ उधर से कहते मैं अली इब्न अबी तालिब हूँ, मैं अबू तालिब का बेटा हूँ। तो बेटा जिसका ज़हूर होता है, जो नाजिल होता है, वो बेटे की फ़हरिस्त में भी नहीं आता, क्योंकि वो तो डायरेक्ट नाजिल हुआ। वो बेटा या वो तो इस तरह बन ही नहीं सकता ना। दूसरा नुकसान ये हो जाएगा कि सदात का ये जो हसब नसब है ये ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि वो तो नाजिल हुए हैं। तो ये कहाँ से पैदा हो गया? फिर जनाब मोहसिन की जो विलादत है से पहले उनका बाकायदा वो जालिम ने उन जनाब सैदा को ज़रबत मारी, जिसकी वजह से दरवाज़ा गिराया, जिसकी वजह से जनाब मोहसिन शहीद हुए। तो वो सारा किस्सा झूठ हो जाएगा, झूठ पे मबनी हो जाएगा कि ये तो माओं की शिकमों में होते भी नहीं हैं। तो ये किस तरह फिर हो गया? ये भी झूठ हो जाएगा। इसके अलावा जनाब फ़ातिमा बिन्त असद सलामुल्लाह अलैहा की जो दुआ है, जो बिल्कुल मशहूर दुआ है, सब कुतब में मौजूद है, सुन्नी कुतब में भी है, शिया कुतब में भी है, जिसमें वो कह रहे हैं काबे के करीब आके कि मैं अल्लाह, मैं तुझ पे भी ईमान रखती हूँ, तेरे नबियों पे भी ईमान रखती हूँ, और मैंने मुश्किल को आसान फरमा उस बच्चे के सदक़े जो मैंने शिका मुबारक में है। तो ख़ुद मौला इस्लाम का वास्ता दे रही है, तो वो भी ख़त्म हो जाएगा, सारा वो दुआ ख़त्म हो जाएगी। और ख़ुद मौला अलैहिस्सलातु वस्सलाम और जनाब सैदा के बारे में रिवायात में मिलता है कि वो माँ से शिकम में रहते हुए भी माँ से वो बातें करते थे, ये उनकी फ़जीलत में एक है, तो वो भी ख़त्म हो जाएगा। और जिस पे हम शिया को नाज है, पूरी तशय्यो को, अल्हम्दुलिल्लाह कि मौला अलैहिस्सलातु वस्सलाम मौलूद काबा है। मौलूद काबा का मतलब है काबा में पैदा होने वाला। तो इस जहल से मैं पूछता हूँ कि इसका क्या मतलब है? तो ये लक़ब भी मौला का ख़त्म हो जाएगा। तो ये कितने बड़ा नुकसान हो रहा है। इसके अलावा हमारा बहुत सारे इश्कालात हैं, बहुत सारे इस पे उठते हैं, और हमारी काफ़ी सारी हदीसें हैं, तवातुर से हदीसें हैं, असूल काफ़ी में भी है कि आले मोहम्मद की किस तरह विलादत होती है, पाक होता है।
تو وہ بھی ساری ختم ہو جائیں گی، ان کو بھی جھٹلانا پڑے گا، تو یہ سارا نظام ہی خراب ہو جائے گا۔ مولا علیہ الصلوۃ والسلام کی اور چہاردہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ شجرہ جو والد ہے والدہ ہیں اس کو بھی جھٹلانا پڑے گا، نعوذ باللہ۔ تو ناظرین اس جیسے جہل سے یہ جتنا لمبا ہے، کیونکہ لمبے بندے میں عقل نہیں ہوتا، یہ بزرگوں نے کہا ہے، مجھے یقین، میں نہیں کہہ سکتا کہ یہ حقیقت ہے، ممکن ہے، اور مجھے لگتا ہے کیونکہ میں نے دیکھا ہے زیادہ تر جتنے بھی لمبے ہیں نا، یہ اکثریت لمبے اور جو بہت زیادہ موٹے ہوتے ہیں یہ بے عقل ہوتے ہیں، ان خبیثوں میں عقل نہیں ہوتا، عقل استعمال نہیں کرتے۔ مجھے لگتا ہے اس کا عقل جو ہے نا پیٹ میں ہے، پیٹ میں جہل کے۔ یہ اونٹ کی شکل والا، اس کو تمیز بھی نہیں ہے، منبر پہ آنے کی، بیٹھنے کی، بولنے کی، آل محمد پہ تہمتیں لگاتا ہے، توہین کرتا ہے، یہ کہتا ہے میں فضائل پڑھ رہا ہوں، وہ فضائل ہے، جہل مرکب، یہ فضائل ہوتے ہیں، فضائل اس طرح ہوتے ہیں، وہ جہل تمہارے جیسے خر کہتے ہیں فارسی میں گدھے کو، کھوتے کو، کھوتا تے تم سے بہتر ہے، میں کہتا ہوں، کیونکہ وہ آل محمد پہ جھوٹ تو نہیں بولتا نا، تم جھوٹ بولتے ہو جہل انسان۔ تو مومنین سے کہوں گا کہ یہ واہ واہ کس بات کی کر رہے ہوتے ہو نیچے، واہ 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 واہ، لگتا ہے اس نے کوئی وہ ملحد سے مناظرہ جیت لیا ہے یا کسی بہت بڑے، نیچے سے لگتا ہے ایسے کسی نے ٹیکا لگایا نا، جیسے اٹھتے ہیں، واہ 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 واہ، خدا کا نام، خدا کا نام، ان جہلوں کو روکو۔ پھر آپ کہتے ہو کہ منتظر جو ہے نا یہ سخت بولتا ہے اور کبھی، بس میں کیا کروں، میں کہتا ہوں کہ ان جہلوں کو روکو، اپنے بچوں کو بچاؤ، خود بچو، لاکھوں روپے دیتے ہو، لغویات بکواتے ہو ان سے، اور یہ بکواس کرتے رہتے ہیں، توہین محمد وآل محمد کرتے ہیں، یعنی ان کو شجروں سے خارج کر دیتے ہیں، ان کو والدین سے خارج کر دیتے ہیں، ان کے القابات جھٹلا دیتے ہیں، حدیث سے تواتر سے جو ہم تک پہنچی وہ ساری جھٹلا دیتے ہیں، یہ ایک ہی جملے میں، اور تم واہ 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 واہ، جیسے لگتا ہے سردی لگ جائے نا بندے کو تو تھر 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 لگ جاتی، ایسے تم کرتے ہو، یا خدا کا نام۔ تو علم دوست بنو، عالم کو سنو، کتاب پڑھو، بچوں کو کتب دو ہاتھوں میں، کتب پڑھو۔ ہمارا مذہب پاک مذہب ہے، ہمارے مذہب پہ کوئی انگل نہیں اٹھا سکتا، کوئی مائی کا لال پیدا نہیں ہوا، مگر ان لوگوں کی وجہ سے بہت جاہلانہ ناسبی قسم کے لوگ بھی باں کرتے ہیں، ہم پہ بولتے ہیں، کہتے ہیں یہ تمہارا ذاکر ہے، یہ ہے، اور تم ان کے ساتھ علامہ فلاں فلاں لکھتے ہو نا، تو وہ کہتے ہیں یہ تمہارا علامہ ہے، تو ہم کہتے ہیں یہ علامہ نہیں ہے، یہ گمامہ ہے۔ تو خدا کا نام لو، ان سے بچو، اپنے بچوں کو بچاؤ۔ تو سیرت محمد وآل محمد پڑھو، محمد وآل محمد نے کیا بتایا ہے، مولا نے باقاعدہ فخر سے کہتے تھے میں علی ابن ابی طالب ہوں، اور میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا، اور میں مولود کعبہ ہوں، فخر سے کہتے تھے۔ اور ایک ذاکر تھے، مرحوم ہو گیا، اللہ ان کے درجات عالی متعالی فرمائے، ان کا بہت اچھا جملہ ہے، مجھے یاد آ گیا، آخر میں وہ کہہ دیتا ہوں، وہ کہتے تھے جن لوگوں نے جن کو پیر بنا رکھا ہے، امام بنا رکھا ہے، وہ کچی مسجد میں بھی پیدا نہیں ہوئے۔ کچی مسجد کہتے ہیں جو مٹی گاڑے سے بنی ہوئی ہو، اور جس کو ہم نے امام مانا ہوا ہے وہ اللہ کے گھر خانہ کعبہ میں پیدا ہوا ہے، تو ہم نے کسی ایرے غیرے کو نہیں مانا۔ تو میرے ناظرین، تو مولا علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ فضیلت ہے مولود کعبہ، تو اس پہ ہم کبھی سمجھوتا نہیں کریں گے، غیور نہیں، غیور کا کوئی اور بھی آ جائے اس پہ ہم جواب دیتے رہیں گے۔ والسلام، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔